बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। भारत में अमवात का नया रिकॉर्ड बन गया है, जबकि कोरोना से मुतल्लिक तिबी माहिरीन और साइंसदानों ने एक बहुत बुरी खबर सुनाई है। वो क्या है, उसमें तो बात करेंगे, लेकिन इस वीडियो में मेरे पास काफ़ी गमज़दा करने वाली दास्तानें हैं। अगर आप कमज़ोर दे रहे हैं तो बराए मेहरबानी ये वीडियो मत देखें। लेकिन इससे पहले मैं आपको चंद इसी हवाले से कुछ अहम खबरें दे दूं कि ऑस्ट्रेलिया ने दुनिया के लिए एक मिसाल कायम की है और इसकी हुकूमत ने ऐलान किया है कि भारत में मौजूद ऑस्ट्रेलवी शहरियों को वापस आने की इजाज़त नहीं है। कोई आया तो उसे 5 साल जेल होगी। आईपीएल खेलने वाले करोड़पति क्रिकेटर्स ने खसूसी तैयारे से वापसी का कहा तो उन्हें भी मना कर दिया गया। कानून सबके लिए बराबर है। जब फ्लाइट दोबारा शुरू होगी उस वक्त भी आईपीएल खेलने वाले खिलाड़ियों को तरजीह नहीं दी जाएगी। ये कहना है ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर का। ऑस्ट्रेलिया ने भारत से वापस आने वाले अपने शहरियों पर पाबंदी लगा दी है और अगर कोई भी भारत से ऑस्ट्रेलिया आने की कोशिश करेगा तो जुर्म सरजद करेगा, उसे 5 साल कैद और 66,000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर जुर्माना होगा। ऐसे 9,000 ऑस्ट्रेलियन शहरी भारत में मौजूद हैं, जिनमें 600 को वल्नरेबल करार दिया जा चुका है और ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि किसी मुल्क से वापस आने पे ऑस्ट्रेलिया ने इतनी भारी सज़ा और जुर्माने का ऐलान किया। भारत में दुखों की दास्तानें तारीख रकम कर रही हैं। उत्तर प्रदेश मुजफ्फरनगर के पालडी गांव में रहने वाले सचिन सैनी अपनी कहानी सुनाते हुए कहता है कि मेरी बीवी अंजलि 6 महीने की हामला थी। हमारे 2 बच्चे हैं, एक 3 साल का बेटा, एक 5 साल की बेटी। मुझे कोरोना हुआ तो मैंने बीवी का टेस्ट करवाया और नेगेटिव आया, लेकिन तमाम अलामात और खांसी शुरू हो गई। ऑक्सीजन 80% पे पहुंच गई। गांव के मौलिक ने कहा इन्हें पक्का कोरोना है। बड़ी मिन्नत समाजत करने पर 2.5 घंटे के बाद अस्पताल ने उन्हें इमरजेंसी में दाखिल किया, ऑक्सीजन लगाई। उसके बाद उन्हें दोबारा एंटीबॉडीज़ टेस्ट किया गया, जो एक दफ़ा फिर नेगेटिव आया तो उन्हें वहाँ से निकाल दिया गया। उन्हें एम्बुलेंस में डाला, मुजफ्फरनगर ज़िलाई अस्पताल में ले गए। वहाँ उन्हें दाखिल किया और टेस्ट किया तो इस मरतबा उनका टेस्ट पॉजिटिव आया, लेकिन वहाँ सेहत की सहूलियात नहीं थी। वापस जाने का कहा और इस सारे खेल में 3 दिन लग गए। मुझे पहले बताया गया कि मेरा बच्चा माँ के पेट में मर गया, फिर बताया गया मेरी बीवी भी जान की बाजी हार गई। इस तरह आजकल एक साइकिल की तस्वीर बड़ी वायरल हुई भी है, जिसमें खावंद अपनी बीवी को साइकिल पर ले जाने की कोशिश करता है, लाश साइकिल से बार बार गिर जाती है। उस पर सोशल मीडिया पर तो कोहराम मचा हुआ है कि कैसे वबा ने इंसान के ताल्लुकात और उनकी बेहिसी में इजाफा कर दिया। और ये तस्वीर जौनपुर के गाँव अंबरपुर के रिहायशी तिलकधारी सिंह की है, जिसकी उम्र 55 साल है और इसकी बीवी कोरोना की वजह से अस्पताल के बाहर इंतकाल कर गई, क्योंकि उन्हें अस्पताल में दाखिल करवाने में नाकाम रहे। जब वो लाश को वापस लेकर आए तो गांव वाला का कहना है कि रात के 11 बजे किसी को पता नहीं चला, लेकिन सुबह गांव वालों ने उनकी मदद की। जबकि पुलिस का कहना है इनके आने के बाद चंद गांव वालों ने इनकी मदद की, लेकिन जब इनकी आखिरी रसूमात का वक्त आया तो साथ वाले गाँव में कोरोना की वजह से एहतजाज शुरू हो गया। उस बाद इन खातून का क्रियाक्रम जौनपुर में राम घाट पर किया गया और इस वक्त एक काबिल और मजबूत हुकूमत की गैर मौजूदगी में भारत में ज़िंदगी और मौत इस बात पे इन्हिसार कर रही है कि आपके फ़ोन में किस किस का नंबर महफूज है जो आपकी मदद कर सकता है। अगर आप कोविड के शिकार शहर दिल्ली में सेहतमंद हैं तो आप इंतहाई खुशनसीब हैं, लेकिन इसके बावजूद ज़िंदगी अजीब और मुकम्मल तौर पर मुनक़ता महसूस होती है। वहाँ एक गैर एलानिया लॉकडाउन है। आम तौर पर शोर से भरा भरपूर शहर परिंदों की आवाज़ के सिवा खामोश रहता है और दूसरी तरफ सोशल मीडिया दुख और अलमनाक दास्तानों की ना ख़त्म होने वाली एक होशरबा बिपता से अटा पड़ा है। लोग अस्पताल के बेड और ज़िंदगी बचाने वाली दवाएं तलाश करने में मदद की इल्तिजा करते फिर रहे हैं। दोस्त और जानने वाले फ़ोन करते हैं, पूछते हैं कि आपको मालूम है कि घर के लिए कॉन्सनट्रेटर कहाँ से हासिल कर सकते हैं। और एक बार फिर ऐसा लगता है कि हर एक सिवाय हिंदुस्तानी रियासत के किसी न किसी तरह इस वायरस से लड़ रहा है, जबकि आम शहरियों को तो ऐसा लगता है कि जैसे उन्हें अपनी हुकूमत ने बेयार मददगार छोड़ दिया है। गैर मामूली हंगामी सूरत हाल के बावजूद भी रियासती और वफाकी होते दौरान ताउन की बजाय पॉइंट स्कोरिंग और इल्ज़ाम तराशी में ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं। मसले और हालात की शिद्दत से इनकार करना सरकारी पॉलिसी बन चुका है। वज़रा, ब्यूरोक्रेट्स और हत्ता के सरकारी वकला इसरार करते हैं कि ऑक्सीजन या अस्पताल के बिस्तरों की कोई कमी नहीं, हालांकि हर शख्स साफ तौर पर देख सकता है कि वहाँ सेहत की सहूलियात का शदीद बहरान है। भारत की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश जैसी जगहों पे हालात और भी ख़राब है, जहाँ महीनों से होने वाली इंसानी तबाही का अंदाज़ा इतनी आसानी से नहीं लगा सकते, जबकि रियासत आटे में नमक के बराबर हलाकतों का जिक्र कर रही है। और तो और ऊपर से रियासत की इंतज़ामिया ने ऑनलाइन अफवाहें फैलाने वालों को खबरदार कर दिया
اور ان لوگوں کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں جو آکسیجن کی کمی سے ہانپتے اس کی تلاش میں در بدر ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ انہیں کہا جا رہا ہے کہ قومی سلامتی کے اندر قوانین کی زد میں آ سکتے ہیں، لیکن ہمیں اس پہ حیرت نہیں ہونی چاہیے۔ ہم بدنام زمانہ بھارتی حکمرانوں سے اس سے بہتر کی تو امید کر بھی نہیں سکتے۔ 21ویں صدی کے ہندوستان میں انسانی حقوق کی بنیادی تضاد سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی معیشتوں میں سے ایک ہے، ایمبیشس اور منگوں کی خواہش مند ہے۔ اس کے پاس وسائل موجود ہیں، لیکن بھارت اب بھی ایک غریب ملک ہے جس کی فی کس آمدن چائنا کی فی کس آمدنی کا 5واں حصہ ہے۔ بھارت کا خاص طور پہ صحت پہ سرکاری خرچ ہمیشہ چوکانے کی حد تک کم ہے۔ اتر پردیش کے دیہاتوں میں سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی ضروریات کو صرف 5 صحت کے مراکز پورا کرتے ہیں، جبکہ ایک بھی کوالیفائڈ ڈاکٹر وہاں پہ موجود نہیں، اور شہریوں کو بنیادی ضروریات سے بھی نیچے کی چیزوں کی کمی کا سامنا ہے۔ بھارت اکثر بنیادی صحت کے مراکز کی بات تو کرتا ہے، لیکن ٹرشری کیئر ہسپتالوں کے لیے تیار نہیں، جیسی کرونا کے زیادہ تر مریضوں کو ضرورت ہوتی ہے۔ دہلی میں 2 کروڑ شہریوں کے لیے صرف 5000 ICU بیڈز ہیں۔ ان میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 30 اپریل کو 10 سے بھی کم بستر خالی ہیں جو VIPs کے لیے رکھے گئے ہیں۔ کئی سالوں سے بہت ہندوستانیوں کا خیال تھا کہ نجی شعبہ حکومت کی کوتاہیاں پوری کر سکتا ہے۔ ہندوستانی زیادہ تر پیشگی اور نقد ادائیگیاں کرتے ہیں جب کبھی بھی ان کا آفت سے سامنا ہوتا ہے اور اسپتال میں داخل ہونے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں یا تو جمع پونجی کو استعمال کیا جاتا ہے یا دوستوں اور رشتہ داروں سے رابطہ کیا جاتا ہے۔ ہندوستان میں صحت کی دیکھ بھال کا 60% خرچ خاندانوں کے بس سے باہر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہر طرف مصیبت کی وجہ سے دوست اور رشتہ داروں نے بھی منہ موڑ لیے ہیں، اور صورتحال اتنی خوفناک ہے کوئی میت کو کندھا دینے کے لیے تیار نہیں۔ دہلی کی نشی شرما اپنی کہانی BBC کو بتاتی ہے کہ یہ صحیح وقت تھا، صبح کا وقت تھا۔ میری ساس بینا شرما کی سانس پھولنے لگی اور آکسیجن کی سطح گرنے لگی۔ ہم انہیں قریبی پرائیویٹ ہاسپٹل لے جانا چاہتے تھے، لیکن وہاں بیڈ ہی نہیں تھے۔ کسی سرکاری ہاسپٹل لے گئے، وہاں انہیں آکسیجن لگائی گئی، لیکن 10 منٹ کے بعد ہی اسپتال نے صاف انداز میں کہہ دیا کہ ان کے پھیپھڑے 7% یعنی 60% ناکارہ ہو چکے ہیں اور انہیں ICU میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت فون کالز کا ایک سلسلہ شروع ہوا، اور اسی افراتفری میں ہم نے کسی نہ کسی طرح آکسیجن ایمبولنس حاصل کی اور دوسرے اسپتال لے جانے لگے۔ جب تک ہم وہاں پہنچے تب تک وہ بیڈ کسی اور مریض کو دے دیا گیا۔ بڑی منت سماجت کے بعد انہیں ایمرجنسی میں داخل کر کے آکسیجن تو لگا دی گئی، لیکن پھر انہوں نے کہا کہ ان کی حالت بگڑ رہی ہے، وہ بچ نہیں سکتی۔ وہ صرف 55 سال کی تھی۔ کیا یہ ان کے منہ پہ کہنا ضروری تھا؟ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا، بیٹی چیزوں کا خیال رکھنا۔ میں نے اضافی پیسے دے کے ایک ایمبولنس منگوائی، انہیں سرکاری اسپتال GTB لے گئی۔ سارے راستے ان کی ہیلپ لائن پر کال کر کے ان سے معلوم کرتی رہی کہ کیا بیڈز موجود ہیں یا نہیں۔ ہمیں بار بار بتایا گیا ہسپتال میں 23 بیڈ ہیں۔ جب ہم وہاں پہنچے تو انہوں نے میری ساس کو ایمبولنس سے بھی نہیں اترنے دیا۔ انہوں نے کہا ہیلپ لائن کے پاس درست معلومات ہی نہیں۔ میں نے ان کے ہاتھ جوڑے، روئی، کہا کہ ہم 1 گھنٹے کا سفر کر کے صرف اس لیے آئے ہیں کہ ہمیں بتایا گیا تھا یہاں بیڈز موجود ہیں، لیکن ڈاکٹرز نے کہا یہاں کوئی بیڈ نہیں ہے۔ وہ مجھے اسپتال کے عقبی حصے میں لے گئے، دروازہ کھولا، کان دیکھیں یہاں صرف میتیں ہیں۔ میں نے اس سے پہلے کبھی 3 لاشیں ایک ساتھ نہیں دیکھی تھی۔ وہ خوفناک منظر اب بھی مجھے رات کو سونے نہیں دیتا، وہ بار بار میرے ذہن میں دوڑ جاتا ہے۔ اس اسپتال سے بھی نا امید ہونے کے بعد ہمیں بالآخر ایک اسپتال جاننے والے کے توسط سے وینٹیلیٹر بیڈ مل گیا، لیکن تب تک بڑی دیر ہو گئی، ہم انہیں نہیں بچا سکے۔ بھارت میں ہر آنے والے دن کیسز اور اموات کا ایک نیا ریکارڈ بن رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اب تک سب سے زیادہ اموات یعنی 3690 کے قریب ہو چکی ہیں، اور ہر روز پہ پرانا ریکارڈ توڑ رہا ہے، جبکہ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ بھی ریکارڈ بننے کا سلسلہ 15 مئی تک جاری رہے گا، اور بھارت میں اس طوفان کی انتہا مئی کے درمیان میں دیکھنے میں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس موذی عذاب سے محفوظ رکھے۔ آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔